बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको आगाह करें, हुक्मरान इत्तेहाद पीटीएम ने इस्लामाबाद में दफा 144 की धज्जियां उड़ा दी हैं। इस्लामाबाद पुलिस पीटीएम कारकुनों के सामने रेत की दीवार साबित हुई। रेड जोन में मुजाहिरीन का दाखिला रोकने में नाकाम हो गई। पीटीएम के कारकुनों ने जलसे के लिए कंटेनर को सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़ा कर दिया। पुलिस ने रेड जोन के रास्ते बंद किए, लेकिन JUIF की तंजीम अंसारुल इस्लाम के रज़ाकार गेट फलांकर दूसरी तरफ उतरे और दरवाजा खोल दिया, जिसके बाद पीटीएम कारकुन नारे लगाते रेड जोन में दाखिल हो गए। ड्यूटी पर मौजूद पुलिस एहलकारों ने किसी को रोकने की कोशिश नहीं की। तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस का कहना है मुजाहिरीन रेड जोन में दाखिल हो गए, लेकिन सूरत-ए-हाल पुरअमन है। अवाम से गुजारिश है पुरअमन रहें और पुलिस के साथ ताउन करें। इस्लामाबाद में दफा 144 नाफिज है, जिसके तहत 4 या ज़ायद अफराद के इस्तेमाल पर पाबंदी है। बात करेंगे, हमारे नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद हैं, जाहिद मशवानी और जुल्करनैन हैदर। जाहिद से सबसे पहले जानते हैं इस वक्त ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है जाहिद, और स्टेज के बारे में बताइएगा, स्टेज कहां पर लगाया गया है? पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट के बिल्कुल दरमियान में, सुप्रीम कोर्ट के नुक्कड़ पर, जहां से जजेस का एंट्री गेट है, कहा गया था कि यहां पे हम लगाएंगे। इस वक्त बिल्कुल पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट के बिल्कुल साथ ही ये जो शायरा दस्तूर है, वहां पे लोगों की बड़ी तादाद, पीडीएम के कारकुनों की बड़ी तादाद मौजूद है और ये स्टेज सजाया गया है बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट का जो गेट है उसके एंट्री गेट के बिल्कुल एक साइड पे, और कहा भी गया था कि जजेस के एंट्री गेट पे ये लगा दें और वहीं पे ये गेट, ये जो कंटेनर और जहाँ पे स्टेज है जिसके ऊपर कायदीन खिताब करेंगे वो सजा दिया गया है। वक्तन फोक्तन नारेबाजी की जाती है, सुप्रीम कोर्ट से मुतालबात किए जा रहे हैं और ये कहा गया कि आज ये जो पीडीएम का एहतजाज, इससे जो खसूसी खिताब होगा वो मौलाना फजल रहमान और मरियम नवाज भी खिताब करेंगी। ताहम मकामी कायदीन वक्फे से खिताब अपने अपने खिताब में जो है वो कारकुनों के हवाले से बात करते हैं। कहा गया कि बड़ी तादाद में लोग रास्ते पे हैं, बलूचिस्तान से, सिंध से, पंजाब से, खैबर पख्तूनख्वा से काफिले आ रहे हैं और ये मुतालबा किया जा रहा है कि उनको रास्ते में रुकावटें खड़ी न की जाएं। अगर इस्लामाबाद के रास्तों में कोई रुकावट इस वक्त मौजूद नहीं है और तमाम जो रास्ते हैं वो खुले हुए हैं। जब ये लोग रेड जोन में दाखिल हो रहे थे तो गेट बंद कर दिए गए थे, लेकिन धक्के देकर गेट खुलवा दिए गए। गेट अगरचे टूटे नहीं है लेकिन खुल गए और ये लोग रेड जोन के अंदर दाखिल हो गए। और जब जिस तरह कहा गया था कि सुप्रीम कोर्ट के बाहर ही ये एहतजाज किया जाएगा, तो अब ये एहतजाज सुप्रीम कोर्ट के बाहर जो है ये पंडाल सजा दिया गया है। जी ठीक है जाहिद, हमारे साथ ही रहेगा। जुल्करनैन हैदर भी हमारे साथ मौजूद है। जुल्करनैन, आप किस मुकाम पर मौजूद हैं और यहाँ पर सिक्योरिटी की कैसी सूरत-ए-हाल देख रहे हैं? देखिए, मैं तो डी चौक के करीब मौजूद हूँ और इस तरफ कंटेनर लगे हुए हैं। अगर ये कंटेनर हटाएं जो है तो सामने पार्लियामेंट है और जहाँ पर हुकूमत मौलाना फजल रहमान को कह रही थी कि वो डी चौक के ऊपर अपना एहतजाज करें, मगर आज दफ़ा 144 की जो खिलाफ वर्जी है वो मुकम्मल तौर पे की गई है और सरीना चौक से होते हुए इस वक्त जो पीडीएम के कारकुनान हैं वो सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट हाउस के सामने पहुंच चुके हैं। वहां पर एहतजाज जो है वो किया जा रहा है और अभी तक इंतज़ामिया की जानिब से कोई वजाहत जारी नहीं की गई है कि जो दफ़ा 144 का नोटिफिकेशन था क्या वो वापस ले लिया है, कि कारकुनान वहाँ तक पहुँच गए हैं, उनको क्यों नहीं रोका गया। इस हवाले से कोई भी जवाब देने से कासिर है। इस्लामाबाद पुलिस ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि जी रेड जोन में दाखिल हो चुके हैं और हमारी उनसे दरख्वास्त है कि वो पुरअमन रहे। रेड जोन की जो सिक्योरिटी है उस हवाले से बताया जा रहा है कि उसको मज़ीद बढ़ाने की कोशिश की जा रही है, नफरी बुलाई जा रही है कि ताकि जो सुप्रीम कोर्ट की खास तौर पे बिल्डिंग है उसके इर्द गिर्द जो है मुकम्मल तौर पे वो नो गो एरिया बनाया जाए किसी मुजाहिरीन के वहाँ जाने पर, तो वहाँ पर नफरी जो है वो मज़ीद भी बुलाई जा रही है। और रेड जोन के जो दाखिली और खारजी रास्ते हैं बाकी सारे के सारे बंद हैं, लेकिन इस वक्त जो है मार्गला रोड और जो सरीना चौक है जहाँ से मुजाहिरीन दाखिल हुए थे वो अब इस वक्त खुले हैं। जो मैरियट चौक है वहाँ से सिर्फ पैदल जाने का रास्ता है, पैदल लोग जा सकते हैं, लेकिन अब मुजाहिरीन जो है मुसलसल आ रहे हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ सरीना गेट का इस्तेमाल ही कर रहे हैं। वहीं से होते हुए वो यानी सुप्रीम कोर्ट के सामने से गुजरने के बाद ही पार्लियामेंट हाउस पहुंचने लगे हैं। तो यहाँ की जो सूरत हाल है वो एफसी के चंद एहलकार जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। बाकी हमें शहर भर में कहीं पर भी कोई सिक्योरिटी सख्त या कोई एहलकार देखने में नजर नहीं आ रहे, किसी किस्म की कोई एक्टिविटी जो है वो नहीं है। पुलिस और
वजारत दाखिला की जानिब देख रही है कि वजारत दाखिला क्या उस हवाले से उनको आगाह करे। वजारत दाखिला वज़ीर आज़म हाउस की जानिब देख रही है कि वज़ीर आज़म कोई अहकाम करें, अहकामात जारी करें, फिर हम अपना कोई अमल बनाएं। तो अभी तक तो ज़ब्त का शिकार है। लगता यही है कि अंदर खाते यही बात हुई है कि जनाब हम नो करते रहेंगे और आपने आखिर आ ही जाना है, और वही हुआ। मौलाना फजल रहमान के जो कारकुनान हैं वो पहुँच ही गए हैं। यही जो सूरत हाल है वो चल रही है। कोई हमें ऐसे आसार नजर नहीं आ रहे रोकने वाले या इनके खिलाफ। जाहिर है ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि जब गुज़श्ता रात ही आगाह कर दिया गया था वजारत दाखिला को कि ऐसे खदशात हैं, तो अब तक अमल दरामद कर देना चाहिए था, सिक्योरिटी दे देनी चाहिए थी, इंतजामिया को भी आगाह कर देना चाहिए था। जुल्करनैन हैदर हमें सिक्योरिटी से मुतालिक आगाह कर रहे थे और जाहिद मशवानी हमें तमाम तर सूरत हाल से मुतालिक आगाह कर रहे थे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। विफाकी दारकूमत इस्लामाबाद की सूरत हाल आपने जानी। रावलपिंडी का रुख करेंगे। रावलपिंडी के मुख्तलिफ इलाकों से पीटीएम में शामिल जमातों की रैलियां एहतजाज में शिरकत के लिए इस्लामाबाद के रास्ते पर है। मजीद इस बारे में जानेंगे बाबर मलिक से। बाबर बताइएगा यहाँ पर क्या सूरत हाल है? पीटीएम की कॉल पर डी चौक में धरने के लिए एहतजाज के लिए रावलपिंडी के मुख्तलिफ मकामात से मुस्लिम लीग नून, JUIK, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रैलियां जो है उनके मुख्तलिफ मकामी कायदीन के क़यादत में रैलियां रवाना है। कुछ मरी रोड पे पहुंच चुकी हैं और ये तमाम रैलियां मरी रोड से होती फैजाबाद और फैजाबाद से दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में दाखिल होंगी। कमेटी चौक, लियाकत बाग, सदर, चांदनी चौक और शमसाबाद समेत फैजाबाद में रैलियां इकट्ठी हो रही हैं। मैं इस वक्त दानियाल हाउस चौधरी तनवीर अहमद जो सेनेटर है, साबिक सेनेटर मुस्लिम लीग नून के, उनकी रिहाइश गाह पे मौजूद हूँ। यहाँ पे जो है रैली जो है वो रवाना हो रही है दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के लिए। JUIK की बड़ी रैलियां जो है वो सदर जामिया इस्लामिया से रवाना हो चुकी हैं। जो पीपल्स पार्टी की बड़ी रैली 6 रोड से रवाना हुई है। राजा नजीर जो इनके मरकजी रहनुमान की क़यादत में, एक मियां खुर्रम रसूल की क़यादत में बेनजीर भुट्टो की जाय शहादत से रैली दारुल हुकूमत इस्लामाबाद PDM की कॉल पर जो है रैली में धरने और एहतजाज में शिरकत के लिए रवाना हुई है। तो आज वाज़ेह हो गया है इस्लामाबाद में दफा 144 सिर्फ PTI के खिलाफ जुल्म करने के लिए लगाई गई। PTI रहनुमा फरूक हबीब कहते हैं इस्लामाबाद पुलिस ने ना आंसू गैस शेल फेंका, ना ही बराह रास्त फायर किया। हुकूमत ने फजलुर रहमान को सुप्रीम कोर्ट पर हमला करने के लिए सहूलत फराहम की है। फजलुर रहमान ने आज सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ धरने और एहतजाज का ऐलान किया। कारकुनों को घरों से बाहर निकाला, रेड जोन में सुबह 9 बजे पहुंचने की हिदायत की, लेकिन मरकजी क़यादत कहीं नजर न आई। मौलाना फजलुर रहमान सिर्फ 2 बार ही जलवा अफरोज होंगे। का इजलास जारी है और ख्वाजा आसिफ इजहार ख्याल कर रहे हैं। यार प्लीज मेहरबानी, मैं मादरत के अदलिया की तारीख में ऐसे ऐसे वाक़यात हुए हैं जिन्होंने हमारी तारीख पे बड़े गहरे और हौलनाक असरात जो है मुरतब किए। गिनने बैठूं तो गिनवा ना सकूं, लेकिन जो अदलिया ने रूप अब धार लिया है, ये अली साहब ये थैंक यू। अदलिया सियासत करने का जो है बीड़ा उठा लिया हुआ है। वो अदल नहीं कर रहे, वो सियासत कर रहे हैं। वो एक सियासी ग्रोह की हमायत कर रहे हैं, वो अदल नहीं कर रहे। वो कानून और आइन के मुताबिक फैसले नहीं कर रहे। उनकी फैसलों की बुनियाद जो है वो सियासी हमायत पे जो है रखी गई हुई है। अदलिया की रवायात और आइन में जो उनकी पावर्स या उनके हदूद जो डिफाइन हुए हैं, उनकी वायलेशन हो रही है। साफ जाहिर है कि 4-3 का एक फैसला आया हुआ है और उस फैसले की खिलाफ वर्जी करते हुए, उसको इग्नोर करते हुए मिनॉरिटी एक फैसला भी मैं उसको नहीं कहूंगा, वो फैसला नहीं है, उसकी कोई आईनी वक़्त नहीं है, लेकिन उसको एक फर्द वाहिद जो है वो इंपोज कर रहा है, उसको मुसल्लत कर रहा है।
اس کے ذریعے جو ہے عمران خان کو ریلیف دے رہا ہے اور ایک فتنے کو جو ہے ہوا دے رہا ہے. جناب اسپیکر، وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنی آئینی، یہ پارلیمنٹ جو ہے اپنی آئینی جو اختیارات ہیں ان کا استعمال کریں. میں نے جو بتایا ہے یہ مس کانڈکٹ کے زمرے میں آتا ہے. پارلیمنٹ کو سپریم جوڈیشل کونسل کو ریفرنس بھیجنا چاہیے مس کانڈکٹ کا، اور آئین کے تحت جو بھی کارروائی درج کی گئی ہوئی ہے آئین کی کتاب میں اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے. ٹائم ہیز کم دیٹ پارلیمنٹ asserts itself. جو آئین اور اس کا قانون جو ہے ہمیں جو اختیارات دیتا ہے ان کا استعمال کیا جائے. وزیر قانون میرے ساتھ بیٹھے ہیں. اسی آئین نے اور اسی عدلیہ نے آئین کی 63A جو کلاز ہے اس کو ری رائٹ کیا، اس کی حیت بدل دی جو ہے آئین کی ایک شخص کے مفادات کے تحفظ کے لیے. اس کے بعد پنجاب میں منتخب حکومت کو کہ اسی بینچ نے، یہ 63A والے بینچ نے گھر بھیج دیا. پہلے کہا کہ پارٹی سربراہ کی ہدایت کے خلاف ڈالا گیا ووٹ گننا نہیں جائے گا. حمزہ شہباز کی کو دیے ہوئے ووٹ کو گنتی سے نکال دیا. 15 دن کے بعد پرویز الہی کے حق میں 10 ووٹ گن لیے. ان تمام لوگوں کی پشت پناہی کر رہے ہیں جنہوں نے کور کمانڈر کے گھر پہ حملہ کیا تھا، جنہوں نے ہماری قومی شہداء کے جو قومی یادگاریں جو ہیں، غازیوں کی یادگاریں جو ہیں، ہم سیاستدانوں کے اور اس پارلیمنٹ کے اختلافات رہے ہیں، فوجی حکمرانی سے اختلافات رہے ہیں، لیکن آج جب فوج جو ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق اپنا رول ادا کر رہی ہے تو ہماری تاریخ کے وہ روشن باب جو ہیں جن پہ ہمیں فخر ہے، ہماری پچھلی نسلوں کو بھی فخر ہے اور آنے والے نسلوں کو بھی فخر ہوگا، ان یادگاروں کو مسمار کر دیا. جناح ہاؤس یا کور کمانڈر ہاؤس اس لیے ضرور متبرک ہوگا یا مقدس ہوگا کہ اس میں ایک فیملی رہتی ہے، لیکن اس کے مقدس یا متبرک ہونے کی سب سے بڑی وجہ ہے کہ وہ قائد اعظم کا گھر تھا اور فوجی کمانڈر کا گھر ہے، آفیشل ریزیڈنس ہے. جب اس کو وائلیٹ کرتے ہیں تو ہمارا دشمن جو ہے، جس طرح پچھلے 4-5 دن سے ٹیلی ویژن کے اوپر تماشا لگایا ہوا ہے انڈیا نے، اس کے بعد جنرل ہیڈ کوارٹرز کے اوپر ہمارے پہ حملہ ہوتا ہے. اس سے پہلے طالبان نے حملہ کیا تھا، تحریک طالبان پاکستان میں. کیا ہم یا وہ عمران میں اس طرح صدقے قربان ہو رہے ہیں؟ ان کے بس میں ہوتا اپنی کرسی سے نیچے آ کے اس کا جناب والا حضرت عمر رضی اللہ عدالت میں حاضر ہوئے، جج جو ہے
وہ احتراماً کھڑا ہو گیا. حضرت عمر نے اس کو ڈی نوٹیفائی کر دیا جج کو. کیا ہم ان کو ڈی نوٹیفائی کر سکتے ہیں؟ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ سپریم جوڈیشل کونسل کو ریفرنس بھیجیں, یہ پارلیمنٹ ریفرنس بھیجے. وقت آ گیا ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے, جو اس کا رول ہے آئین کے تحت, وہ منوائے اس رول کو, ہمارے رول کو یا ہمارے تقدس کو جو ہے بڑا پامال کیا گیا ماضی کے اندر, بڑا پامال کیا گیا. اس میں ہمارا اپنا قصور بھی ہے, لیکن آج یہ ایوان جو ہے یہ اپنا تاریخی رول جو ہے وہ ادا کرے. یہ جو لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں, داماد جو ہے وزیر بنتا ہے, سرکاری گھر کی ہاؤس وارمنگ موجود ہوتی ہیں. یہ عدلیہ کیا, میں انسٹیٹیوشن نہیں کہہ رہا, وہاں پہ جو گروہ ہیں یا جتھے ہیں جو ان کے متعلق بات کر رہا ہوں. جناب والا, میرے پاس گواہی ہے کہ ایک لیفٹیننٹ کرنل جو محلے دار ہے ان کا, رانا ثناء اللہ صاحب کا, اس کے کہنے کے اوپر یہ فیصلے کرتے ہیں. میں فیصلے بھی بتا سکتا ہوں جو اس کے کہنے پہ کیے گئے. جس بینچ کو جو ہے وہ کیا گیا, وہ پیغام بھجوایا گیا, اس بینچ کے ایک جج نے مجھے بتایا, جس نے اپنے آپ کو ریکیوز کر لیا کہ ہمیں اپروچ کیا گیا ہے. بارہ بندے بھی سو جائیں, چیف جج جب جا کے اس کو لوری دے تاکہ وہ سو سکے. یہ کیا ہو رہا ہے اس وطن عزیز میں؟ جناب والا, اس کو کسٹڈی کے اندر, اور ساتھ یہ کہا گیا کہ اس کو فون کی سہولت دی جائے. میاں نواز شریف کی بیوی جو ہے دم توڑ رہی تھی, وہ منتیں کرتا رہا کہ مجھے بیوی سے بات کرنے دو, اس کو کسی نے فون پہ بات نہ کرنے دی. یہ بھی تو ہماری تاریخ کا حصہ ہے. 3 دفعہ کا وزیر اعظم تھا, کسی نے بات نہ کرنے دی, اس کی بیوی جو ہے وفات پا گئی. کیا یہ زخم جو ہے میاں نواز شریف کے دل سے مندمل ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. اور آپ اس کو سہولتیں دے رہے ہیں. وہ اندر سے, کسٹڈی کے اندر سے جو ہے ایڈریس کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے اعظم سواتی. اعظم سواتی وہ اعظم سواتی نہیں جو آپ سمجھتے ہیں. اعظم سواتی ایک خاتون ہے جس کا کوڈ نیم ہے, جس کے ذریعے پیغام رسانی ہوتی ہے, فیصلے لکھوائے جاتے ہیں. اعظم سواتی وہ نہیں ہے جو آپ کو پتہ ہی ہے, سارے ان سے متعارف ہیں. مجھے وزیر قانون نے بتایا کہ اس ایوان کے اراکین پہ مشتمل ایک کمیٹی تشکیل دی جائے جو کانڈکٹ کا جائزہ لے اور مس کانڈکٹ کی ایویڈنس کے ساتھ آرٹیکل 209 کے تحت ریفرنس دائر کیا جائے, تاکہ ایک اگزامپل سیٹ ہو کہ پاکستان کے آئین کے ساتھ, پاکستان کی سالمیت کے ساتھ, پاکستان کے تحفظ کے ساتھ جو ہے وہ کھلواڑ نہ کیا جا سکے. اس وطن عزیز کے شعار کا, روایات کا, یادگاروں کا مذاق نہ اڑایا جا سکے. اور وہ نکل کے, بلکہ ابھی تک میرا خیال ہے وہ عدالت میں بیٹھا ہوا جہاں پہ وہ پیغام جو ہے وہ دے رہا تھا, آرمی چیف کے خلاف اس نے شروع کر دی بات.
پہلے آرمی چیف کو والد صاحب بنایا ہوا تھا. یہ گواہ ہیں, یہ میرا ہمارے بھائی, ہم تو سنی سنائی بات کرتے ہیں, یہ گواہ ہیں. اور ان کے ساتھ کیا کیا؟ پھر جب وقت آیا تو ان کے ساتھ کیا کیا؟ یہ شخص کسی کے ساتھ وفا نہیں کرے گا. مٹی کے ساتھ وفا کرنے تو بہت دور کی بات ہے. کسی کے ساتھ سوائے اپنے مفادات کے ساتھ کسی کے ساتھ وفا نہیں کرے گا. اور کہتا ہے کہ میں نے ہدایت نہیں دی. اس نے یہ تمام جو ریمپیج ہوئی ہے مختلف شہروں کے اندر, جو تباہی اور بربادی ہوئی ہے, اس نے میسج دیا ہے پہلے, جو ویڈیو میسج اس کا چلا ہے. اور وہ خاتون وزیر صحت جو ہیں, جو اب اسپتال لمبی پہ گئی ہیں جا کے, میں کسی کی بیماری کے اوپر کمنٹ نہیں کرنا چاہتا. بیماری ہر ایک پہ آنی ہے. لیکن اگر آپ کسی چیز پہ بلیو کرتے ہیں, میں اس کے صحیح غلط میں بات نہیں کرنا, میں اس کو غلط سمجھتا ہوں, لیکن اتنی دلیری بھی ہونی چاہیے. پھر پاؤں پہ جو کہتے ہیں نا پنجابی میں گئے پیروں سے پھر پار کے کھلونا بھی چاہیے. معافیاں مانگ رہے ہیں, ویڈیو میسج چل رہے ہیں, گھروں میں ٹیلی فون چھوڑ گئے ہوئے ہیں اپنا تاکہ لوکیشن یہاں پہ ظاہر ہو. پولیس ریڈ کرتی ہے تو کسی اور جگہ ہوتے ہیں, پھر اس کے بعد چادر اور چار دیواری کی وائلیشن کے جو ہے رونے روتے ہیں. جناب اسپیکر, اور اس کے بعد جو کیس ان کا جو ہے ایک لوور کورٹ میں چل رہا تھا, اس کو ناقابل سماعت قرار دے دیا گیا. یعنی کہ بھرمار ہے ریلیف کی, یکے بعد دیگرے جو ہے چند دنوں کے اندر دی گئی. اور کئی 7 سال ریفرنس جو ہے وہ اس کا پڑا رہا. بابر ایس احمد کا جو اکبر ایس احمد کا جو ہے اس پہ کوئی کاروائی نہ ہوئی. اب جب سلسلے چلنے شروع ہوئے ہیں, جناب والا 3 ممبر جو ہے کابینہ کے, اس نے انہوں نے کہا کہ ہمیں وہ لفافہ نہیں پتا جو اس نے لہرا کے جو ہے تقریباً ختم ہو گئی تھی کابینہ کی کمیٹی میٹنگ جو ہے, اس میں کہا کہ اس کی اپروول چاہیے. انہوں نے پوچھا اس میں کیا ہے؟ وہ لفافہ جو ہے ہمارے وزیر قانون نے کھولا. پھر انہوں نے ایڈوائز کیا, ایک کمیٹی بنی, وزیر اعظم صاحب نے مجھے اس کمیٹی کا جو ہے کنوینئر بنایا. وہ پیسہ ملک ریاض کا پیسہ ہے, وہ برطانیہ کے مختلف بینکوں کے اندر پڑا ہوا تھا, اور وہ منی لانڈرنگ کی پروسیڈز تھیں, ان کو ضبط کیا گیا. میں اس کی تاریخ میں بیان کرنا چاہتا ہوں. وہ منی لانڈرنگ کی پروسیڈز تھیں. این سی اے نے انکوائری کی, اس انکوائری میرے پاس لیٹر موجود ہے این سی اے کا, اس میں لکھا ہوا ہے کہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جمع کرایا جائے, لیکن سپریم کورٹ کے کس اکاؤنٹ میں جمع کرایا؟ اس کا ایک سب اکاؤنٹ ہے موفا میں جو نیشنل بینک ہے اس کے اندر, اور وہ لائبلٹی اکاؤنٹ ہے جو ثاقب 60 ارب روپے کی, جو انہوں نے بیریا ٹاؤن کے لیے زمین خریدی تھی, اور اس کے دام جو ہے وہ صحیح ادا نہیں کیے تھے. ان کا تخمینہ لگا کے وہ لائبلٹی کریٹ کی گئی. وہ جرمانہ نہیں ہے, لائبلٹی کریٹ کی گئی. اور وہ پیسہ میری ذاتی رائے کے مطابق جو ہے وہ سندھ گورنمنٹ کا پیسہ ہے. اس میں کریڈٹ کر دیا گیا. بنی گالا میں کوئی 250 کنال زمین لی, سہاوا میں کوئی 400 کنال زمین لی, 50 کروڑ روپے نقد پکڑے, جیولری بھی لی.
گفتگو آپ ملاحظہ کر رہے تھے وزیر دفاع خواجہ آصف قومی اسمبلی میں وقفہ سوالات معطل کر کے ملکی صورتحال پر بحث جاری ہے. انہوں نے کہا کہ ماضی میں ایسے واقعات ہوئے جس نے ہولناک اثرات چھوڑے ہیں. وزیراعظم شہباز کی قومی اسمبلی کے اجلاس میں شرکت. خواجہ آصف نے کہا عدل کے بجائے سیاست کی جا رہی ہے, ایک سیاسی گروہ کی حمایت کی جا رہی ہے. انہوں نے کہا قانون اور آئین کے مطابق فیصلے نہیں کیے جا رہے.